في ترافيك الشخص आज 10 मुहर्रम आशूर के दिन जुलूस के की तरफ रवा दवा है। इस वक्त जुलूस के है स्कूल रोड पर पहुँचे और हुसैन अलमदार रोड की तरफ रवा दवा है। अल्लाह हम सबको अजर दे। आपसे इजाज़त चाहता हूँ कि अपनी के तरह मरीज़ के साथ जॉन बढ़िया अहकाम इस्लामी और शाइरुल्लाह कि हज़रत इमाम हुसैन में सलाम अलैहि कुर्बानी करा आया मो वनमो अहकाम इलाही दा बजाय प्यारे आया माशरे को माशरे इस्लामिया से जुआना इसको किरदार हज़रत शहजादा अली अकबर शहजादा अली असगर धरा शहजादा कासिम को किरदार से आइडियल किरदार बने माशरे को करार बने फिराई मो सीरत हबीब मज़ाहिरा सीरत गुर्रा सीरत हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रा सीरत हज़रत सजाद रमो फलो मुनीम आया ख़वातीन मो सीरत बीबी ज़ैनब रा बदुशारा जुआना कोई नौजवान सीरत बीबी सुकैना रा बीबी उम्मी कुलसूम रा बीबी रुक़ैया रा फलो मुनीम
Husaini Munde. Inamira Benjamin Rosa Sawasude Nazi Ashura Husaini. Bai Moher Kari. Jinami Yomi Ashura Yomi Tajdid Ahad Asta. Mo Kadhat Aste. Mo Bayrawi Husaini alayhi salam Aste. Mo Bayrawi Khudawat Aste. Mo Bayrawi Quran Aste. Mo Bayrawi Rasul Aste. Mo Bayat Wanamutan ki जबले कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह में खाने मोहम्मद रसूलुल्लाह में खाने व अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह में खाने आया वो बले मुझे बैत को इस्तादे मां तमाम लोशफिकाय को तमाम बुजुर्गाय को तमाम जवानाय को तमाम मादराय को तमाम खालाय को गुजारिश करो कि बराए खुदा बराए इमाम हुसैन आजादारी तकद्दुस करा मोइरा ये फेस्टिवल गवर्नमेंट में शो तरबी मजलिस अज़ाई इमाम हुसैन को इनवाइट सो रोर बोले अगर काकाई में फौत होना अगर बाबे में फौत होना अगर खाल में फौत होना औलाद में फौत होना متشنا قبل يوم الإسلام الإسلام تربي ما برد بسير باقي شجرو يا أجل يقول بس أبص مقبولا مو كلاي جديد كلاي أو بس دموي آيا مو نقول مثال خشيمني من أجل رمني دبسيار خوش ما نقول يعني مشان سالا يا أخير يكو تاياي مويا موازا داريمو متناجا درجو في سازش بين الأخوانية जमीन की तरह शेरा को कबाली और आसार तबीमा उनकी सही जने वाशहदु अन्ना अमीर अल-मुमिनीन अली वलीउल्लाह व वसीयत रसूलुल्लाह बले मेरा भाव भी बराए अल्लाह आसार तबीमा करना है लेकिन इसलिए शेरा गया ऐसी खातिर की आजादी खत्म हुई आजादी मुतनाज़िया हो गई तमाम शुरू गुजारिश हुआ कि आजादी का मुतनाज़िया जोड़ रखे अज़ाई इमाम हुसैन का मुतनाज़िया जोड़ बिल्कुल चेरिटी करने नजर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मुतनाज़िर रखे नजर मिले जमाई रबीउल अव्वल कैसा गरीब रकूमत की इन्हीं के सिर्फ नजर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को रखे नजर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बजाय को याज़मा दामा इदिका कैसा बस कैसा वो चेरिटी करने ब्लड डोनेशन कैंप दे जब मुहर्रम में लेकिन जमाई रबीउल अव्वल रबीउल सानी जमादिल अव्वल माई रजब शाबान हम भी थे भूखा रस्ता कारी इंसानियत रस्ता लेकिन कभी आजादी कोई उन्हीं की गाड़ी रस्ता उन्हीं की बुलू बना दहाड़ी मिलाया पैगाम भी दो माशरे कोइटर माशरे हुसैनिया माशरे उस्मान दाददार लगे उन्हीं की तकसीर बना मकान इमाम लगा बना उन्हारा पैगाम में कि दहाड़ी दिन कमीना की निशानी मौला कमीना की निशानी है भाई यानी तमाम दर्द दिल असते की माशरे को खराबी रही इस तरह ये भी रोज असता कि हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कभी आल औलाद को शश महाती हुई शिखारा हजरत मैदान करबला कुर्बानी अगर पेश कर तीरी से जरा हरकूम शहजादा यज़र अलैहिस्सलाम भी लगा जरूरत ही सरशियस बदन रस्तन शुजा बदन न हो काम शिरचाप कर लेकिन हजरत शहजादा यज़र अलैहिस्सलाम मुस्कुराओ शो खंदा कर पैगाम कर लश्करी यजीदीरा किमा गबरत उकट करता हम बलिंदर शुरू ता हयाता अमल शुरू बतूर जीत कर अमल शहीद कर जमीन शरीफ अस्सलाम वालेकुम
या ज़ैनब। गुजारिश जमाजियां गुजारिश क्या आगाए अलामा काजी देते साहब किताब को तफासिर पूरी कमी तरफ स्टेज के मजलिस और हुसैन इस्लाम गोश के नमाज साहब दिवस्ता از برای स्टेज आजाद شد از برادرای نمازیان गुजारिश करो कि बात सारी रखी है आजाद जी के از برای स्टेज इंशाल्लाह अलामा काजी देते साहब गुजारिश برای स्टेज पाया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम औलाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम असहाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को पेश किया और मोहम्मद वाले बेटे मोहम्मद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खैर या खुश तमने पैदलवी वाहिद कोई तो कि ईसाइया का क्यों नहीं ईसाइया जवारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का खिदमत होना द इश्क बाब अल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम खुश तरह अरमनी हा खुश तरह द हिंदुस्तान हिंदू हा मजलिस पर गुजार होना गिरिया होना बड़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खुश तरह इमाम हुसैन आया फकत खुश दश्तन एक इंसान का आजादार वाकई त्यार ना अजीज अजमो व शुमो कम जरा तवक्कुआत बालता तजी हद पर आजादार जोर ना होना खुश दश्तन खाली एगो कस अजी मरहलम कम जरा पेश को मुगमा खुश करो अजुबानी खुश दश्तन तमने अहमान च जाहिर मुशा ई खुश दश्तन बाइस मुशा के शमाशी आशिक जारी शुना क्लियर करना आया गजील वलम की मारसिकुम आया आजादार वाकई इसको ना चला चुन बराई इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फकत शिया गिरिया ना मना गैर शियम गिरिया मना यरगना जर्मन दमजू मदरसे की जरिए इमाम हुसैन तैयार मुशुद बुर्दन शिला उफिया तो को जरिए इमाम यजमत आई तैयार मुशा उरफ विजिट कर दिन जरिए शशकोशे इमाम हुसैन को बिरशस्ता अदब व एहतराम दश उफाया की ज़नमे तो नुमाई ज़रीना इजाज़त शुमास्ता वालिद दिन मुफ्मा मुफ्तुल बले या दिस रिजन शुदा जर्मना मुगरफ का की किसाई को बले पंजरे ज़री इमाम हुसैन सलामुल्लाह अलैहि की लिफ्ट बे इख्तियार चनान किरिया कर कि मुगaz किरिया को तर्स को कि मा चले का किरिया मुना उफमा दा थाईलैंड रफ्ता को दा इबादत का पुलिस्ता इरंग गिरिया ना करो इच्छे किस्से मछली कर गिरिया मुनो वो मशंदिन किस्से इमाम हुसैन गुफ्त गिरिया शिफान ना मेमा इकदर गिरिया मुनो बस अजीज मन फकत गिरिया इबर अब्दुल्लाह मोर आजादार वाकई तैयार ना मना अजीज तो बालतर मुनो दरवाजे आशुरा उमर सादम बरे इमाम हुसैन गिरिया का तफदिन छो उस आखिर दिगा बचाई हुसैन छी मुनादर गिरिया कर पर इमाम हुसैन आया फकत गिरिया मोर आजादार वाकई तैयार मना ना अजीज गिरामी अजीज दम बालतर तवक्को है मजनू एक आगे भी दिखा माया मुगमाजी का तो बालतर रखो हम खुश करो हम गिरिया मनो लेकिन गिरिया मना खाने ना मना मां में फाइन बराई मां से खारी करो शिकार मना मुगमा और मजलिस पर गुजार नो मामला तक खुद में गिरिया नो एक प्लेटफॉर्म मुहैया मनो का दिगाव पाया गिरिया का खाली खुद में गिरिया ना दिगार हम गिरिया में बराई अब्दुल्लाह हुसैन नजर तकसीम मनो पैसा खर्च मनो इल्म खर्च मनो हुनर खर्च मनो जोर बाजी को खर्च मनो चपलियाई आजादार का जुफ्त मनो इन्हें के खिदमतान जामे आया तंजील अवल काफिया आया अमी आजादार वाकई ना अजीज हम भाई पाल भाई चला चुन बाजियत हिंदू हमर्स का तो मजलिस पर गुजारना गिरिए शमना खिदमत शिरमना मनेज मा वजुची फरमान मा भाई पाल भाई अजीज हम बातर अजमत तवक्को है कमरहले बादी छीमुशा या इंसान माया होशम दरन गिरिया हम मना खिदमत हम मना व निस्बत बे दुश्मनान अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम बुग़्ज़ मना तमाम रोज द फिक्र एक जवान शिया
خوشگل جوانای عزیز شاید شما این احساس را کرده باشید هر جوان شیعه یک دفعه در ماه محرم امید دماغ شده ای کاش یک دفعه ما در کربلا مورد آخری دست از ما در یزید میرسید که ما چیکار موقعتون کچید ای کاش ما این دست از ما در شیور میرسید که ما تیکه پارا موقعتون شد از بس بغض در نسبت به قاتلان ابا عبدالله حسین علیه السلام این بغض مقدس است عزیزان گرامی یک بغض شخصی نیست یک بغض مقدس است ما برای خدا قد یزید دشمنی دارم ما برای خدا و دین خدا بغض شیور من دین خود دارم یک بغض مقدس است بغض پیدا می‌کنه خب آیا قصه‌ای در یزید مرده میرسه نه مشاهده 100 سال پیش مرد رفت خدا لعنت کرده در بدترین عذاب هست امروز تو دستای تو دزو نمیرسه اما این بغض تو خیلی بغض مقدس است بسیار ارزش داره خدا بابت یزید بغض تو چیزهایی تو عطا کنه انشاءالله این خیلی بغض مقدس است اما دستای تو در یزید مرده نمیرسه دمزی حد کافیه نه عزیز من هنوزم عزادار واقعی نشده از این قدم باید بالتر باید خب چیکار کنم ما عزادار واقعی تیار شدم ببین عزیزانی گرامی یک نکته مهم ذهنت کنم این نکته را در این روز ما گرفتیم در عاشورای حسینی به خدا قسم عزادار واقعی تیار باشیم و در من عالم برای ظهور امام زمان و انقلاب آورده میتونیم منظور نکته چیه نکته ای است اگر ما خالی امام حسین خوش داشته باشیم اگر ما خالی گریه کنم برای حسین ابن علی اگر ما خالی مجلس برگزار کنم تمام روز بریانی بدم مردم را تمام روز چخیای عزادارا را جفت کنم تمام روز خالی بغض یزید مرده را در دل داشته باشم کده از این عزاداری من یزید زمان هیچ وقت از این عزاداری ترس نموخه دل تو میخوام تو 1000 سال میرنگ عزاداری کرده بود ما قد از این عزاداری تو مشکل ندارم یزید زمان بود کی مشکل پیدا مونه ببینید خود را خود امام حسین مورد ده اشاره را خود امام حسین مورد ده یک جمله در امام حسین خوب خوشگل جوانای عزیز وقتی که عبدالملک ابن مروان مایه برای بیعت گرفتو از امام حسین علیه السلام امام حسین از اون پیش یک جمله داره مگه مثلی لا یبایع مثله کسی مثل من حسین قد کسی مثل یزید بیعت نمونه ببینید امام حسین جمله شد دقت که امام حسین علیه السلام را کسی مثل یزید قد کسی مثل یزید بیعت نمونه عبدالملک ابن مروان مایه در من مسجد از امام حسین میخواید بیعت بگیره امام حسین قبول نمونه از مسجد که در امام حسین برو در مشه این آنجیب از پشت امام حسین مایه مگه حسین اگر قد یزید بیعت نکدی یا بیعت کنو یا گردن تو از بدن تو سر تو از بدن تو جدا منو آقا عبدالله حسین علیه السلام منی جمله چی مگه کسی مثل من حسین قد کسی مثل یزید بیعت نمونه امام حسین نمونه که من حسین سن 61 هجری والا حسین قد یزید سن 61 هجری ما بیعت نمونه او معلوم بود که حسین بیعت نمونه قد یزید سن 61 هجری امزو خاطر تھا کہ عبدالملک ابن مروان امام حسین کو بیعت کیا بسر از بدن تو جدا منو امام حسین را جوش امامت گرفت مغون نجیب را جاویش گرفت دیوار زد گفت ای ادعی ابن ادعی ای پسر زن ناپاک تو در امت فرزند زهرا را مگی قد یک نجس قد یک حرامزاده بیعت کنم هیچ وقت نمونم صدای حسین بلند مشه عباس و علی اکبر و مسلم در المسجد باید شمشیر بکشه یا حسین چی شده؟ لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین گوش کن عزیزانی گرامی امام حسین بیعت نمکد معلوم بود امام حسین بیعت نمونه اصلا شد نداره مشکل شما را از برای ایگو منبر ایگو عالم دین امام حسینی اخلاقی عاجزی خدای نکردن اعوذ بالله ترسوم معرفی نکنه امام حسین شجاع بود تا آخرین لحظه تا آخرین قطره خون شمشیر چی بلند بود خلاف الظلم هیچ وقت شکست نمان نکرد او حسین خود معلوم بود قد یزید از زمان بیعت نمونه اما جمله امام حسین چیه جوانای عزیز جمله امام حسین نمونه مثلی لا یبایع مثله کسی مثل من حسین قد کسی مثل یزید بیعت نمونه خب اینانی دمانه از این عصری که ما در زندگی منی یک عزادار مای عزاداری مونه خوش داره گریه هم مونه خدمت هم مونه برای امام حسین بغض یزید مرده هم داره اما هر چی که بغض داره میبینه دیش چی در یزید مرده داره و نمیرسه این چیکار کنم ما این بغض را کجا تا کنم خدای قسمت از اون نمیرسه ما چیکار کنم او یزید
मुर्दा कर जिंदा शुरू में टिक्का पाना करूं कदर अजाब में तो क्यों कदर की आज रो बड़े बहजत जहन्नम बरज़खी दरवाजा इसको एक कार पड़े मच कार कर एक मर्तबा से ही ऐसी जवान कभी इमाम हुसैन सलामुल्लाह अलैहि मुगा रस्ती इमाम हुसैन मुफ्ती यजीद मिसल हमदला यजीद फकत यदना यजीद मिसल हमदला और नजुबात की जवान में गश्तों का कोरम बीबीनम की असर हाजिर की मां जिंदगी उनम यजीद जवान किया दुंबाले यजीद जवान गश्तों शुना जवान अजीज रोज की अज़दिली अजी आजादारी बदल शुदा दुंबाले यजीद जवान गश्ती और नजुबात अज आजादारी तो दुश्मन तरस मुकरा और नजुबात की आजादारी तो खावे दुश्मन वो यजीद जवान रा हराम मना अजुबात माया राय आजादारी तो रोक मना बड़े आजादारी तो फायरिंग मना बड़े आजादारी तो धमाका मना अमतर की दिरोज तो बने अफगानिस्तान बड़े आजादारा सैयद शोहदा हमला कदर चला از आजादारी शंतर स्वर्दन यानी आजादारी बेदार मुने नारा दुंबाली यजीद जवान खतई नारा जवान अजीज अगर अजीज आजादारी तू दुश्मन तरस को मुफाम को आजादारी वाकई दुंबाली यजीद जवान दरो में गश्ती यजीद जवान न पैदा करते दरो द खिलाफ आवाज पाल मुनी और नजुबात तमाम आलम दुश्मन तैयार मुशा और नजुबात तमाम यजीद हाई जमान छि दाखिल छि बीरून तमाम से दुश्मन को तैयार मुशा चला मगर एमी आजादार खतरनाक शुदा ये आजादार रवाइश बिगरिन की माया तख्तीज मोल हलक चीज़ां खत्म हो अम्मा अगर खुदाई न करदा मैं तमाम साल आजादारी कर हाली बिश तारीख देखना हाली बिश मुराई हुसैन ज़हरा गिरिया कर यजीद जमान में बिश यजीद गिरिया को खर्चे के लिए तो हम ईमानदारी तो हम मात यार मनो अलग मां बड़े तो यार मनो देखी बिरयानी तो हम पुख्ता नहीं करे तो अगर ई रंग में खाई आजादारी करी तो 1000 साल आजादारी को छोड़ा चुन बराई यजीद जमान ये खतरा ही ना था अम्मा अजीज में जवान अजीज रोज की तक मजालिस आज़ाई अबू अब्दुल्ला तक मकसद इमाम हुसैन सलामुल्लाह अलैहि यजीद जिंदा शनाख्ती व अज हुसैन जिंदा तबैयत कदी और रोज अस्त की दुश्मनाई आलम व यजीदी हाई जमान माय दवाई आजादारी इसको रुकावट की जाती माशाअल्लाह इंशाअल्लाह के तमाम मजमून अज आजादारान हकीकी सैयद शुहदा वाशी तुरा खुदा जवानाई अजीज ई आलम अबू रंग की बेतना आदमाई खूब द दुनिया बैरा अबू रंग में तना दोबारा शिम्र द दुनिया बैरा ख्याल लेकिन शिम्र में एक शिम्र बुतना ई आलम सलाहियत तना दोबारा शिम्र द दुनिया बैरा अमा जवान अजीज के इख्तियार का रसूल किया तुम्हें खाई और क्या सुनी कि आखिरी लहज़ा हाई रोज़ आशुरा की बेहाया जंग शुरू शुना हुरमाए खैमे अबू अब्दुल्ला इमाम हुसैन अव्वल आज़म इस्तिक़बाल मुनम्मद या अजीज वो सर शिताया इरफा रअसक या शेख सर खुद बुलंद कोई बुजुर्गवार खुदा तुरा बख्शीना इमाम हुसैन पैदा होश को कबूल कर फैसला दिस्ती तस्तुया आया फिक्र कदा यजीद जमान को शनाख्त तरफ हुसैन मोरी या खुदा नखास्ता मिस्ल कैस इब्न ज़हाक मशरिकी कि शाव या आशुरा में खैमे इमाम हुसैन मूत अमर रोज या आशुरा कि इमाम हुसैन ने दमने कतलगा किरकनन सदा ज़कुफ या हुसैन मार रफ्तुम दिगमा दर्तुना मुखुम गोडर दमने खैमा बुत कदा बुतुदा कदरफ असली आशुरा में लश्कर इमाम हुसैन ने कदरफ शिबे खाई शुरी हुर में खाई क्या सुनी या कैस इब्न ज़हाक मशरिकी कि द असली आशुरा हुसैन तन्हाई लकदम मोर उलम शिबे खाई मोर आशुरा इमरोज़म जमाना अजीज शुमार बे खुदा इन जलूस अज़ाई अबू अब्दुल्ला हुसैन अलैहिस्सलाम करबलाई हुसैनी बे खुदा कसम अमीन रोज अब अगर दबातिल यजीद दिक्कत करीम सदाई हल मिन नासिर हुसैन दरो गूंज मुना हर जाए फकत आजादार बा बसीरत अस्तकिमेत नकद गोश बसीरत बिश्नो सदाई हुसैन जमान नहीं रोज अगर इन रोज वो 4 घंटे तक जलूस हाई अजा इस्तशुदन न करीम अज़मी मिरा जलूस रे लकद बोरम खाना को दोबारा खाओ करीम मुफाहम कि वो फैसला करें कि वो बेखैर कैस इब्न ज़हाक मशरिकी बाशी कि द असली आशुरा इमाम हुसैन तन्हाई लब्बैक या हुसैन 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 लब्बैक या महदी लब्बैक या मेहदी लब्बैक या महदी लब्बैक या मेहदी लब्बैक या ज़ैनब लब्बैक या ज़ैनब
लब्बैक या ज़ैनब, लब्बैक या ज़ैनब। खुदा इंशाअल्लाह तमाम मज़मूरा अज़ादारानी हकीकी व वाक़ई करार बदा बिहक़ ज़हराए मर्ज़िया मादर मज़लूम या अब्दुल्लाह हुसैन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।